السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. کیسی ہیں؟ کیسی ہو روشنی بیٹا؟ ٹھیک ہو؟ آئیے بیٹھیے. السلام علیکم پھپھو. آئیے بیٹھے بیٹھے پلیز. روشنی تمہاری سانس نہیں نظر آ رہی. میں یہیں کہیں ہوں گی. ہاں لیکن تمہیں ملنا چاہیے نا ان سے. اتنے دنوں کے بعد آئی ہو تم یہاں. ملوں گی میں. روشنی برا لگتا ہے. انہوں نے دیکھا ہوگا نا کہ ہم آ گئے. بس ابھی پہن نہیں لگا تھا. فکر نہ کریں, بھاگ نہیں رہا. کہ جانتی ہوں اس لیے تو شرمندہ ہوں تم سے. آپ کس لیے شرمندہ ہو رہی ہیں؟ میں جانتا ہوں آپ یہ خوش نہیں ہیں سب سے. میں تم سے معافی مانگنا چاہتی ہوں کیونکہ میں تمہارے لیے کبھی بھی کچھ نہیں کر سکی. ماما پلیز, کیوں شرمندہ کر رہی ہے مجھے؟ آپ سے کوئی قلعہ نہیں ہے بیٹا. میں تمہیں خوش خوش دیکھوں گی تو مجھے بھی سکون ملے گا, ورنہ اس دکھ نے تو میری جان جلا رکھی ہے. میں اسے اپنی قسمت سمجھ کے قبول کر چکا ہوں. آپ بھی کر لیں. بیگم صاحبہ, آپ کو نیچے بڑی بیگم صاحبہ بلا رہی ہے. ٹھیک ہے تم چلو, میں آتی ہوں. جائیں, آ رہا ہوں. جیتے رہو بیٹا. روشنی پتر, وہ آپ کی کوئی عمر کے ساتھ کوئی گل بات تو نہیں ہوئی؟ نہیں بوا, میری اس سے کیوں بات ہوگی؟ ویک پتر میری گل غور نال سن. اس مان پہ نا ایک احسان کر دے. کیسا احسان؟ وہ نا اپنے اور عمر کے جھگڑے کی بات نا بڑے صاحب سے نہ کرنا ہے. تجھے نہیں پتا پتر, وہ بڑے صاحب جی کو نا عمر پہ پہلے ہی بڑا غصہ ہے. کیوں؟ بڑے ابا نے کچھ کہا ہے کیا؟ اب دیکھنا, دنیا والوں کی نظر میں تو عمر کاروبار کے لیے باہر گیا ہوا ہے, پر اندر اندر ہی گل تو وچوں کچھ ہو رہا ہے نا. میری تو راتوں کی نیند اٹھ گئی ہے, پتہ نہیں کیا ہوگا. وہ اندازہ نہیں ہے, اگر بڑے صاحب جی کو پتا چل گیا نا عمر کی اس حرکت کا, وہ تو اسے جان سے ہی مار دیں گے. میں کچھ نہیں کہوں گی. چندرے پتر, اللہ تیرے خوش باد رکھے. تو فکر نہ کر, وہ آئے گا نا کمینہ, تو کان سے پکڑ کے لے کر آؤں گی تیرے پاس کہ معافی منگے. بس بس تو نہ بڑے صاحب جی کے ساتھ نہ کوئی بات نہ کرنا, ایک ماں کی منت ہے. واہ آپ بے فکر رہیں, میں کسی سے کچھ نہیں کہوں گی. جلدی جا رہی ہوں.
पापा जी मेरे ख्याल में हम रस्म स्टार्ट कर देते हैं, मेहमान तो सभी आ गए। अरे हाँ भाई, इंतजार किस बात का करो तुम लोग, वक्त जाया करो भाई, अंगूठियां पहनो और रस्म करो। अल्लाह अल्लाह खैर से। अब्बा जी मैं चाह रही थी कि खदीजा भाभी और रोशनी भी शरीक हो जाएं मंगनी की रस्म में। अरे हाँ कहाँ, अरे लो यहाँ आओ, आओ बेटा आओ, आओ आओ, शाबाश, बैठो बैठो बैठो। एक मिनट एक मिनट, मिठाई रखना तो भूल ही गए। वो रहमत से कहा था, उसे जिम्मेदारी सौंपी थी, पता नहीं कहाँ रह गई। रोशनी बेटा तुम जरा जाके मिठाई तो ले आओ रहमत से। जी, मैं? क्या हो क्या बेटा, ये तो खुशी का मौका है, जाओ शाबाश जाके ले आओ। अरे नहीं तुम रहने दो, रोशनी वो रहमत ले आएंगी, तुम बैठो। आगे भी आगे। सलाम अलैकुम। रहमत तुम कहाँ रह गई थी, यहाँ रखो। चलो भाई रस्म पूरी करो। लो रायन बेटा अंगूठी पहनाओ रानिया को। सॉरी माँ, मैं अंगूठी नहीं पहनाऊंगा रानिया। क्या क्या कह रहे हो, ऐसा कैसे हो सकता है? हमारे खानदान की कुछ रवायत है, मैं उन्हें तोड़ तो नहीं सकता। क्या मतलब, कैसी रवायत, मैं समझी नहीं, किसने तोड़ी है? आपने। हमारे खानदान में लड़का और लड़की एक दूसरे को अंगूठी नहीं पहना, ये काम तो बड़े ही करते हैं और अब भी ऐसा ही होगा। देखो बेटा वो पुराने जमाने की बातें हैं, अब तो सब कुछ चेंज हो चुका है। जमाना नया है लेकिन हमारी सोच तो नहीं। वैसे भी दादा जान को अच्छा नहीं लगता कि उनके असूल तोड़े जाए। भाई वाह, खूब याद करा, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही है। भाई अंगूठियां तुम दोनों माए, लड़के की माँ लड़की को और लड़की की माँ लड़के को। चलो शाबाश। जी बाजी। कैसे हो? How are you? Yeah, I'm good. Do you want coffee? I'm gonna make some. Thank you. क्या हुआ? What's wrong? Tell me. रायान भाई ने रानिया बीबी के साथ मंगनी करने के लिए हामी भर दी और आज फंक्शन है उसका। What? लेकिन वो तो रोशनी के साथ। मैं भी यही सोच रहा हूं कि आखिर उन्होंने हामी भर कैसे ली। कुछ गलत जरूर हो रहा है। अच्छा तुम क्यों इतना परेशान हो रहे हो? लिसन टू मी, हमने तो अपनी तरफ से उनको एक चांस दिया था, उन्होंने अवेल नहीं किया तो हम क्या कर सकते हैं? Why are you so worried? अगर ऐसा हो गया ना मरियम, तो रोशनी बीबी का पत्ता बिल्कुल साफ हो जाएगा।
तो रोशनी बीबी के साथ बहुत बड़ी ज्यादती हो जाएगी और यही मैं नहीं चाहता। उनको उनका हक नहीं मिलेगा। एक सेकेंड, हक का शादी से क्या लेना देना, मुझे ये समझ नहीं आ रहा है। एंड व्हाई आर यू सो वरीड, इतना परेशान क्यों हो रहे हो उसके लिए? मैं तो बस वैसे ही बात कर रहा था। तो ना करो। लुक एट मी उमर, हम लोग उन लोगों से बहुत दूर है। उन लोगों की जिंदगी हम लोगों से बहुत डिफरेंट है। और जस्ट फोकस ऑन योर लाइफ, स्टॉप वरिंग अबाउट देम। मैं भी कॉफी बना के आती हूँ तुम्हारे लिए।